नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मुआलिज हकीम मोहम्मद अरशद इस्लामिक हर्बल फार्मा की तरफ से एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। हमारा आज का मौजू है छोटे जोड़ों का दर्द, निकरस यानी गाउट। छोटे जोड़ों का दर्द और निकरस, जिसे अंग्रेज़ी में गाउट कहते हैं, इस मर्ज़ की सबसे पहले जो तारीफ़ है वो मैं आपको बता दूं कि इस मर्ज़ की क्या तारीफ़ है, यानी इसका कैसे पता चलता है कि ये छोटे जोड़ों का दर्द या निकरस है। इस मर्ज़ में पैरों और हाथों की उंगलियों के जोड़ माउफ हो जाते हैं और सूज जाते हैं। अक्सर ये मर्ज़ पाँव की उंगलियों के जोड़ों से शुरू हो जाते हैं। इस मर्ज़ का दौरा 75 दिन तक यानी 75 डेज इसका दौरा रहता है। अलामात के लिहाज से ये एक्यूट और मुज़मन यानी क्रॉनिक, इसकी दो किस्में होती हैं। इसकी सबसे बड़ी जो वजह है, मैं आपको इसकी वजूहात बताता चलूँ। इसकी वजूहात क्या है और किस किस वजह से ये मर्ज़ लाहक होता है। इसकी जो सबसे बड़ी वजह है, ये पहली इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है कि ये मर्ज़ खून में एक तेज़ाबी मादा होता है जिसे यूरिक एसिड कहा जाता है। ये यूरिक एसिड की ज़्यादती की वजह से ये पैदा होता है और इसमें तेज़ाबी मादा के क्रिस्टल जोड़ों के अंदर जम जाते हैं। जब वो जोड़ों के अंदर जम जाते हैं तो ये मर्ज़ अक्सर मरूसी हो जाता है और अधेड़ उम्र में ज़्यादातर अमीर लोग इस मर्ज़ में मुब्तला हुआ करते हैं। चूँकि उनका खाना पीना और उनका हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक ना चलना और बादी अशिया का मुसलसल और ज़्यादा इस्तेमाल करना इस मर्ज़ को दावत देता है। और इसके साथ साथ वो लोग जो ऐशो इशरत की ज़िंदगी बसर करते हैं और वो किसी भी तरह से वो परहेज़ नहीं करते या परहेज़ बहुत कम करते हैं, खाने पीने में एतदाल से काम नहीं लेते, जिस वजह से ये मर्ज़ शिद्दत अख्तियार कर जाता है। आम तौर पर इस मर्ज़ का एक सबब और भी है कि इस मर्ज़ के होने की वजह ये है कि जो लोग अक्सर लोग जो हैं वो फैक्ट्रियों में काम करते हैं, ख़ास तौर पर जो कारखानों में काम करते हैं। कारखानों में काम करने वाले या रंग साज वगैरह जो होते हैं, वो कारीगर इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाते हैं। इस मर्ज़ में यूरिक एसिड की जो मिकदार है वो बढ़ जाती है। उसके बढ़ने से यूरिक एसिड की मिकदार ज़्यादा होने से गुर्दे इसको पूरी तरह से खारिज नहीं कर पाते। इस तरह खून में काफ़ी मिकदार में यूरिक एसिड हो जाने से ये आर्ज़ा लाहक हो जाता है। तो इसकी अलामात में सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, अक्सर ये इसकी अलामत ये है कि ये अक्सर दाएं पाँव के अंगूठे के जोड़ में आधी रात के वक्त इस जोर का दर्द होता है कि मरीज बेचैन होता है और दर्द से बिलबिलाता है। यानी इस कदर इसका दर्द होता है कि एकदम से इसका दर्द शुरू होता है और मामूली सर्दी लगने के बाद कुछ देर बाद पसीना आता है और बुखार हो जाता है और फिर बुखार आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज कम हो जाता है। बुखार कम होने के साथ साथ सुबह के वक्त यानी जब जब सुबह होती है तो जोड़ मुतवरम होकर सुर्खी मायल हो जाते हैं, तो और दर्द के मारे उन्हें छुआ तक नहीं जा सकता। इस मर्ज का हमला 5 से 8 दिन तक रहता है। नाजरीन, आपको एक बात और भी बताता चलूं कि ये मर्ज जिस्म के दूसरे जोड़ों में भी फैल जाता है। यानी जितने भी छोटे जोड़ होते हैं ये आहिस्ता आहिस्ता एक जोड़ से दूसरे जोड़ों में मुंतकिल होता रहता है, क्योंकि ये तेजाबी मादा होता है और इस तेजाबी मादे की ज़्यादती की वजह से जो कि खून में शामिल हो जाता है, जिसको गुर्दे, मैंने आपको पहले भी बताया कि गुर्दे इसको खारिज नहीं कर पाते, पूरे तौर पर खारिज नहीं कर पाते, जिस वजह से जोड़ बदवज़े हो जाते हैं और बदवज़े होने की वजह से कभी उनका चमड़ा फटने से ज़ख्म भी हो जाता है, जो आसानी से अच्छा नहीं होता। तो
اس کے علاج میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے لیے میں آپ کے لیے ایک نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یہ نسخہ بھی آپ کو میں بتاتا چلوں کہ نسخہ بھی بہت سہل اور آسان ہے اور بنانے میں بھی بہت مفید ہے۔ جادو اثر کا یہ نسخہ ہے۔ میں نسخے کی ترکیب آپ کو بتاتا ہوں کہ نسخے کے اجزاء کیا ہے اور اسے کس طرح بنانا ہے اور نسخہ کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ یہ سارا نسخہ میں آپ کو اس کی ترکیب بھی بتاتا ہوں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے ہڑتال ورقیہ 1 تولہ لینی ہے، 1 تولہ ہڑتال ورقیہ لینی ہے، یعنی 10 گرام وہ لینی ہے۔ السی ایک عام چیز ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ نے لینی ہے 1 پاؤ۔ السی کا آپ نے صفوف بنا لینا ہے۔ اس کے بعد آدھا صفوف توے پر ڈال کر اس پر ہڑتال ورقیہ رکھ دینی ہے۔ ہڑتال ورقیہ رکھ کر باقی صفوف اوپر ڈال دینا ہے۔ اوپر ڈال کر دونوں ہاتھوں سے دبا کر پیالی کو جو ہے نا پیالی نما آپ نے بنا دینا ہے۔ اس کی شکل اس طرح ہو جائے جیسے پیالی الٹا کر کے رکھی ہوتی ہے۔ اب توے کے نیچے آگ جلا دیں، ٹھیک ہے، اور آگ جو ہے وہ نرم ہونی چاہیے۔ نرم آنچ پہ جو ہے نا آپ نے اس کو پکانا ہے۔ جب آپ نرم آنچ پہ اس کو پکائیں گے تو پکاتے پکاتے آدھا گھنٹہ آپ نے تیز آنچ جو ہے نا وہ آگ کو تیز کر دینا، آدھا گھنٹہ تیز آگ میں پکانا ہے۔ جب السی جل جائے تو آپ نے آگ بند کر دینی ہے۔ جیسے ہی آگ بند ہوگی یہ سرد ہو جائے گا۔ سرد ہونے پر آپ نے وہ ہڑتال جو اوپر رکھی ہوئی ہے، درمیان میں رکھی ہے، نیچے تو وہ السی ہے، درمیان میں وہ ہڑتال ہے، اوپر بھی السی ہے، تو آپ نے وہ ہڑتال نکال لینی ہے۔ ہڑتال نکال کے وہ اس ایسے رنگ کی ہوگی، میں رنگ بھی آپ کو اس کا بتا دیتا ہوں، سنہری سرخی مائل جو ہے اس کا رنگ ہوگا ہڑتال کا۔ تو آپ نے وہ ہڑتال لے لینی ہے۔ اسے آپ نے کسی وہ کھرل میں ڈال کر، اچھے کھرل میں ڈال کر اسے اچھی طرح آپ نے جو ہے وہ پیس لینا ہے۔ پیس کر آپ نے اسے شیشے کی ڈبیا میں محفوظ کر لینا ہے۔ تو اس کا کھانے کی ترکیب یہ ہے کہ آپ نے چینی لینی ہے۔ چینی کا پاؤڈر جو ہے وہ آپ نے روزانہ رات کو جو ہے نا دودھ نیم گرم کے ساتھ جو ہے وہ آپ نے کھانا ہے۔ تو صبح نہار میں آپ نے 2 چمچ روغن زیتون کھانے ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ نے جو اس کی مقدار استعمال کرنی ہے ہڑتال ورقیہ کی، آپ نے 1 رتی لینی ہے۔ 1 رتی کہتے ہیں 8 چاول کو، ٹھیک ہے۔ 8 چاول جو ہوتا ہے وہ 1 رتی کی مقدار ہوتی ہے، یعنی عام چاول جو ہوتے ہیں وہ 8 ہوں گے تو یہ 1 رتی بنے گی۔ وہ آپ نے چینی کے پاؤڈر کے ساتھ جو ہے نا تھوڑا سا چینی کو پیس کر آپ نے پاؤڈر بنا لینا ہے۔ تو رات کو سوتے وقت آپ نے نیم گرم دودھ کے ساتھ وہ استعمال کرنا ہے۔ یہ 7 دن کا استعمال کافی ہے۔ اس کے استعمال سے گھٹنوں کا درد، جوڑوں کا درد، اور اس کے علاوہ جوڑوں کا جو لبریکیشن جوڑوں کی نہیں بنتی، یعنی لبریکیٹ نہیں ہو پاتے، یعنی اس میں روغن نہیں بنتا، اس میں وہ مواد نہیں بنتا، مایا نہیں بنتی جسے ہم لبریکیٹ کہتے ہیں، وہ خشک ہو جاتا ہے، وہ بھی پیدا ہوگا۔ اور جو جوڑوں سے کڑکڑ کی آوازیں آتی ہیں، ٹخ ٹخ کی آوازیں آتی ہے، ایسی آوازیں بھی جو ہیں وہ انشاءاللہ اس کے آنے سے بند ہو جاتی ہیں، اور اس نسخہ سے مرض مکمل طور پر ختم ہو کر مریض صحت یاب ہو جاتا ہے اور اس سے مکمل چھٹکارا پا لیتا ہے۔ یہ نسخہ بہت سہل ہے، آسان بھی ہے، بنائیں اور ضرور استعمال کریں۔ تو اپنے معالج حکیم محمد ارشد کو اجازت دیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔